बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना नज़र, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज के दिन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसके बाद आज एक ऐसी वीडियो मंजर आम पर आई और एक ऐसी चीज़ आई जिसने इस चीज़ को वाज़ेह कर दिया कि आखिर ज़हीर गैंग जो चाहता था, जो जजेस पर जिस तरह का इन्होंने दबाव डाला हुआ था और जो वो चाहते थे कि जजेस अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले ना कर सकें और वो इस केस से दूर हो जाएं, उस चीज़ को गारंटी में तस्दीक में बदल दिया गया है। अब से कुछ देर पहले डॉक्टर फ़ातिमा रियाज़ साहिबा ने एक वीडियो अपलोड की है जिसके अंदर वो इंटरव्यू दे रही हैं और उसके अंदर उन्होंने इस बात का इकरार किया कि हाँ, मुझे नफ्सियाती प्रॉब्लम थी, मुझे थोड़ा सा 2013 से मुझे नफ्सियाती प्रॉब्लम थी। मुझे एक ऐसा मर्ज़ है जिसकी वजह से मैं बहुत हाइपर हो जाती हूँ और मैं कुछ इस किस्म की बातें करने लगती हूँ, जैसे कि मैं ये कहने लगती हूँ कि मेरे बहुत बड़े बड़े जो है वो सियासतदानों से ताल्लुकात है, जबकि ऐसा नहीं है। उसी बीमारी को रहते मैंने शैला रज़ा साहिबा पर भी इल्ज़ाम लगाए कि उन्होंने मुझे धमकी दी, जबकि शैला रज़ा से मेरी आज तक कभी कोई फ़ोन पर बात नहीं हुई। उल्टा मैंने उनको फ़ोन कर कर के बहुत ज़्यादा धमकियाँ लगाईं और उनको बहुत सारा तंग किया। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मैं मेहदी काज़मी साहब और उनकी फ़ैमिली के लिए भी जो बातें करती रही वो भी अपनी उस नफ्सियाती बीमारी के ज़ेरे असर करती रही और मैंने जो जो बातें कहीं, जो कुछ भी मैं कहती रही, मैं उस सब के लिए माज़रत चाहती हूँ, माफ़ी चाहती हूँ और मुझसे ये सब कुछ गलत हो गया। मैं ऐसा नहीं चाहती थी, मगर मैं एक बीमारी का शिकार हूँ जिसकी वजह से ये हुआ। अब बड़े टाइमिंग आप नोट कीजिए कि डॉक्टर फ़ातिमा रियाज़ की ये वीडियो इस टाइम आना कि जब जस्टिस सलाउद्दीन पनोर साहब जो हैं वो इस वक्त इस केस से हट चुके हैं और उन्होंने कहा कि मैं अब इस केस से हट रहा हूँ। उसके बाद ये वीडियो आना और ये सारी चीज़ें कहना इनकी तरफ से, ये दोनों चीज़ें आप इसको कैलकुलेट करके देख लें। आखिर इनको अब क्यों पता चला? कल तक जो वीडियो बना के कह रही थी कि मैं तो भाई शिकायत करूँगी मेहदी काज़मी साहब की, मैं तो जस्टिस सलाउद्दीन पनोर साहब के पास जाऊँगी और मैं इस केस करूँगी और मैं ये करूँगी। आज जब उन्होंने इस केस से हाथ उठा लिया और उन्होंने कहा कि अब मैं ये केस नहीं सुनूँगा, तो ये भी सही हो गई। आज इनकी दिमागी हालत बिल्कुल ठीक लग रही थी। आज ये जिस किस्म की बातें कर रही थी बिल्कुल एक नॉर्मल बिहेवियर था। यानी कि बहुत सारे लोगों ने आज मुझे कमेंट किया और कहा कि ये हो सकता है ज़हीर का गैंग का एक ऐसा नुमाइंदा था जो कि चाहता था कि जजेस को परेशान किया जाए। आपको याद है मैंने कल वाले व्लॉग में भी इस बात को मेंशन किया था कि इनकी कोशिश थी कि उन जजेस को इस केस में रोका जाए और उनको इस चीज़ से हटाया जाए और इसी चीज़ की तस्दीक हो गई आज कि इन्होंने वीडियो बनाई और कहा कि हाँ, मुझसे गलती हुई, मैं बीमारी का शिकार हूँ, मैं नफ्सियाती मरीज़ा हूँ और ये सब हुआ। इसके अंदर कोई दो राय अब नहीं रह गई कि ये मैडम जो थी इन्होंने ठीक ठाक पैसा लिया, क्योंकि जो काम जुनैरा माहम नहीं कर सकी, जो उनका गैंग नहीं कर सका, वो एक एजेंडे पर थे, वो करते रहे। उनकी कोशिश थी कि पहले तो अदालतों को डराया जाए, धमकाया जाए कि वो टाइम पर पहुँचे ना, हुल्लड़बाजी की जाए, मगर जब उस पर किसी ने कान नहीं धरा तो इन्होंने इनको जो है वो शामिल किया और इनको जो है अपने साथ मिलाकर ये सारी कार्रवाई की। आज बड़े दुख की भी बात है, बड़े अफसोस की बात है कि एक ऐसे एक ऐसे जज जो इस पूरे केस की हिस्ट्री जानते थे, जिन्होंने पहले दिन से लेकर आज तक सारे केस को देखा और अब इस टाइम पर जब नतीजा बिल्कुल करीब था और बहुत ज़्यादा मुतवक्के था कि ये जो है वो मेहदी काज़मी साहब के हक़ में केस चला गया है, तो मगर उस टाइम पर इस केस से इनका हट जाना थोड़ी सी तशवीश का बाइस है। मगर मैं आपको फिर भी एक होप दे दूँ कि जस्टिस सलाउद्दीन पनोर साहब हों या जस्टिस इकबाल साहब हों या जस्टिस उमर सियाल साहब हों, ये सब के सब पाकिस्तानी जजेस हैं और ये अगर कोई भी चीज़ सुनेंगे, देखेंगे तो ये अपना जो भी राय है वो देंगे। मगर बड़े दुख की बात है। अच्छा, जिब्रान सर ने भी एक जो है वो इंटरव्यू दिया और उन्होंने उसके अंदर कुछ चीज़ें शेयर की। उन्होंने कहा कि डॉक्टर फ़ातिमा रियाज़ इसके अंदर कसूरवार नहीं, उनको जिन्होंने नॉमिनेट किया और जिन्होंने उनको चुना वो इसके अंदर बड़े मुजरिम हैं, क्योंकि ये बड़ी गफलत थी कि इस तरह के करैक्टर को लाया गया और केस के उस टाइम पर कि जब मेडिकल की रिपोर्ट की बुनियाद पर अदालत कोई भी फ़ैसला कर देती, उस टाइम पर इनकी बेवकूफ़ाना काम और इनकी नफ्सियाती हरबे और इनके उल्टे पुल्टे इल्ज़ाम ने इस केस का तितर बितर किया और हत्ता कि इतने बड़े सीनियर एक जज जो कि इस केस को देख रहे थे उनको रुखसत पे जाना पड़ा, यानी कि उन्होंने हाथ उठा लिया इस केस से। ये सारी चीज़ें करने के बाद उनकी जो गैंग है उनकी कामयाबी ही आप इसको तसव्वुर कीजिए। मगर मैं इनको एक बात और कहना चाहती हूँ कि कामयाबी नहीं है, क्योंकि जितना मर्ज़ी आइए ज़ोर लगा लें,
ججز کے اوپر یہ جس طرح کا بھی دباؤ، ہم نے پہلے بھی دن سے آپ کو کہا ججز کے اوپر دباؤ آتا ہے، دباؤ ججز کے دباؤ میں رہتے ہیں، ظاہر سب کی فیملیز ہوتی ہیں، مگر اس کیس سے ان لوگوں کا جو ایک آپ کے جو ایمانداری ہے، ایک جو حلف آپ اٹھاتے ہو اپنی کسی بھی کام کو لے کر، اس میں سچ اور حق کی بات ہے، تو وہ جو بھی جج آئیں گے وہ یہ ساری ہسٹری دیکھیں گے، سنیں گے، اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ فیصلہ پھر بھی حق میں چلا جائے۔ باقی آپ لوگوں کو بہت ساری چیزیں اور بھی سنانی ہیں، وہ یہ ہے کہ اس ٹائم پر ظہیر نیٹ ورک، ظہیر اور زنیرہ گینگ جو ہے وہ اس وقت ان کو سائیڈ لائن کر دیا گیا، کیونکہ ان کے اوپر جس طرح کے ایلیگیشن اور ان کو جس طرح سے عدالت نے ملزم اشتہاری قرار دے دیا، اور ان کی چینل پر صاف بات ہے اس ٹاپک پر اب ویوز بھی نہیں آتے، لوگوں نے ان کو دیکھنا چھوڑ دیا، اس وجہ سے اب آپ کو ان کے چینل پر اتنے حرکت میں وہ لوگ نظر نہیں آئیں گے۔ اب آپ کو اس کیس کے اندر نئے نئے چہرے متعارف کرائے جائیں گے، نئی نئی چیزیں، یہ اتنا منظم گینگ ہے کہ آپ کو لمحہ بلمحہ آپ کو پتہ چل چکا ہے کہ کتنی چیزیں اس کے اندر ہوئیں، کتنی چیزیں اس کے اندر کرتے گئے۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ ظہیر کوئی گینگ نہیں ہے، اسی گینگ نہیں سے، یہ نا نورہ بی بی کہتی ہے ایسی گینگ نہیں ہے، اور ہم پر الزام لگا رہے ہیں، ہم تو یتیم بیوہ لوگ ہیں، ایک چھوٹی سی کڈی میں رہتے ہیں، اور یہ ہے اور وہ ہے ان کے ڈرامے۔ مگر آپ نے دیکھ لیا ان کی طاقت، اس کیس کا فیصلہ میں نے آپ سے کہا تھا ایم ایل او ہونا ہوتا تو بہت پہلے ہو جاتا، بچی کے گھر آنا ہوتا بھی تو بہت پہلے ہو جاتا، یہ ہر چیز ہو سکتی ہے، مگر نہیں ہونے کے لیے آپ ان کی چالیں دیکھیے، اور آپ ان کے حربے دیکھیے، کس قسم کے حربے کرتے نظر آتے ہیں، کس قسم کی چالیں چلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ نور بی بی کو گرفتاری نہیں کی جا سکی، یہ سب سے بڑا لمحہ فکریہ اس وقت جو مجھے اس پورے کیس کا اگر آپ تجزیہ کیجئے تو سب سے جو خوفناک حقیقت ہے وہ ہے نور بی بی۔ ایک پاکستان کے اندر اگر آپ چھوٹی سی بھی آپ مثال لے لیں، کسی کا کچھ پکڑنا ہو، نکالنا ہو، بڑے سے بڑا عمران خان ہو یا کوئی ہو، یہ عدالتیں 2 منٹ میں پولیس والے ان کو ایسے کھدیڑ کے لے آتے ہیں، مگر یہ نور بی بی کون سی جو ہے وہ سلیمانی ٹوپی پہنے ہوئی ہے، ان کے پاس کون سی ایسی چیزیں ہیں، اس کو آپ نوٹ کیجئے کہ اس پورے گینگ کے پیچھے کون سے لوگ ہیں، کتنے خوفناک چہرے ہیں، کیونکہ ان کا پورا نیٹ ورک بے نقاب ہو جائے گا، جس کی وجہ سے اس پہ پانی بھی لگ رہا ہے، طاقت بھی لگ رہی ہے، اور وہ چیز جو پہلے اس کیس کے اندر لوگوں کا ہجیان تھا یا لوگوں کا لگاؤ تھا، اس کو بھی توڑا گیا، کیونکہ ان کو ایک چیز پتہ ہے، جتنا چیزوں کو آپ لمبا کر دیں، جتنا ٹائم لمبا کر دیں، آڈینس ٹوٹتی ہے۔ یہ واحد پاکستان کا وہ کیس ہے جو 6 سے 7 مہینے متواتر چلا ہے، لوگ ابھی تک اس کے ساتھ ٹچ ہیں، مگر کب تک؟ لوگ بھی اب تنگ آ گئے، لوگوں کو ایسے لگنے لگا کہ اب پاکستان میں انصاف نہیں مل سکتا، حق اور سچ کی بات کہنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے اب لوگوں کا بالکل انٹرسٹ ختم ہونے کو ہو گیا ہے، اور لوگوں کو اب کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مہدی کاظمی صاحب کی بچی کہاں ہے اور کہاں نہیں ہے۔ یہ لمحہ فکریہ ہے، جبکہ اس کیس کے تھرو ہمیں مثال بنانی ہے اور زہرا کاظمی کو گھر لانا ہے، تاکہ وہ ساری بچیاں جو اس نیٹ ورک کے تھرو یا اس گینگ کے تھرو اغوا ہوتی ہیں اور مختلف ممالک میں ان کو سپلائی کیا جاتا ہے، ان کی نشاندہی ہوتی۔ اپنا ساتھ اسی طرح جاری رکھیے، اسی طرح دیکھتے رہیے، کیونکہ اب چہرے نقاب اترنے کا وقت آ چکا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔